बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज के अलिफ न्यूज नामे में आप जान सकेंगे, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अफगान तालिबान से अमन मुज़ाकरात खत्म करने का बड़ा ऐलान कर दिया। ईरान ने खित्ते के लिए खतरे की घंटी बजा दी। ईरान ने खतरनाक जोहरी हथियार बनाने का फैसला कर लिया। भारतीय सदर को पाकिस्तानी फजाई हदूद से गुजरने की इजाजत दी जाएगी या नहीं, पाकिस्तान ने अपना फैसला सुना दिया। वजीर आजम इमरान खान से चीनी वजीर खारजा की अहम मुलाकात, खित्ते की मजमूई सूरत हाल पर तबादला ख्याल। चीन अब पाकिस्तान में मजीद कितनी सरमायाकारी का इरादा रखता है, दोस्त मुल्क के सफीर ने पाकिस्तानियों को खुशखबरी सुना दी। पाक भारत कशीदगी में इजाफा, मकबूजा कश्मीर में भारतीय लॉकडाउन का 35वां रोज। प्यूटन ने 9/11 से 2 दिन कबल अमरीकी सदर बुश को हमले की इतला दे दी थी। भारत का चांद मिशन नाकाम होने पर अमेरिका की खलाई एजेंसी नासा का रद्द-ए-अमल भी सामने आ गया। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपके अपने चैनल अलिफ न्यूज में खुश आमदीद और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा। अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अफगान तालिबान से अमन मुज़ाकरात खत्म करने का ऐलान कर दिया। कैप डेविड में तालिबान रहनुमाओं से खुफिया मुलाकात भी मनसूख कर दी गई। अमेरिकी सदर ने ट्वीट करते हुए कहा है कि मुज़ाकरात के अहम मरहले पर काबुल पर हमला किया गया। अगर तालिबान फायरबंदी पर मुत्फिक नहीं हो सकते तो इन्हें मुज़ाकरात का हक भी नहीं। तालिबान वफद ने आज मुलाकात के लिए अमेरिका पहुंचना था। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अफगान तालिबान से अमन मुज़ाकरात मनसूख करने का ऐलान करते हुए कैप डेविड में अफगान तालिबान से खुफिया मीटिंग्स भी कैंसिल कर दी। अमेरिकी सदर ने ट्वीट करते हुए कहा कि मुज़ाकरात के अहम मरहले पर काबुल पर हमला किया गया। उन्होंने लिखा कि अफगान हमले में 11 अफराद के साथ एक अमेरिकी फौजी भी मारा गया है। अफगान तालिबान ने काबुल हमले की जिम्मेदारी कबूल की। ट्रंप ने ट्वीट में मजीद लिखा कि अफगान तालिबान कितनी दहाइयों तक जंग लड़ना चाहते हैं। अगर तालिबान फायरबंदी पर मुत्फिक नहीं हो सकते तो इन्हें मुज़ाकरात का हक बिल्कुल नहीं। उन्होंने ये भी लिखा कि कैसे लोग हैं अपनी सौदेबाजी की पोजीशन को मजबूत करने के लिए लोगों को कत्ल कर रहे हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। ईरान ने एटम बम बनाने का आगाज कर दिया। ईरान ने सेंट्रीफ्यूजेस बनाने के अमल को फाल कर दिया। इकदामात से ईरान में यूरेनियम की अफसुर्दगी की सतह में इजाफा हो जाएगा। जदीद सेंट्रीफ्यूजेस के इस्तेमाल से ईरान 20% से जायद यूरेनियम अफसुर्दा कर सकता है। ईरानी खबरसां अदारे से मसूल होने वाली तफसीलात के मुताबिक ईरान ने जोहरी मुआहदे से इनहराफ के लिए अमली इक़दामात का बाकायदा आगाज कर दिया है। ईरानी सदर हसन रूहानी ने जोहरी मुआहदे के तहत जोहरी तहकीक पर आयद पाबंदी से दस्तबरदार होते हुए यूरेनियम अफसुर्दगी के लिए सेंट्रल फ्यूजेस तैयार करने का ऐलान किया था। बताया जा रहा है कि अब ईरानी सदर ने ऐलान के बाद ईरानी न्यूक्लियर एजेंसी ने सेंट्रीफ्यूजेस बनाने के अमल को फाल कर दिया है। जोहरी मुआहदे के तहत ईरान रिसर्च और डेवलपमेंट प्रोग्राम पर जो पाबंदियां आयद की गई थीं, ईरानी हुकूमत ने ईरानी न्यूक्लियर एजेंसी को इन पाबंदियों से आजाद करने का अमल शुरू कर दिया है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। पाकिस्तान ने भारत के सदर रामनाथ को अपनी फजाई हदूद इस्तेमाल करने की इजाजत देने से इनकार कर दिया। तफसीलात के मुताबिक भारतीय सदर ने स्विट्जरलैंड जाने के लिए पाकिस्तानी फजाई हदूद इस्तेमाल करने के लिए दरख्वास्त दी थी। वजीर आजम ने भारत की पाकिस्तानी फजाई हदूद इस्तेमाल करने की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी का कहना था कि भारतीय जुनूनियत को मद्देनजर रखते हुए पाकिस्तान ने ये फैसला किया। भारतीय हुकूमत टस से मस नहीं हो रही। उन्होंने कहा कि कश्मीर में मुजालम पर भारत को फजाई हदूद इस्तेमाल करने की इजाजत हरगिज नहीं देंगे।
خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں وزیر اعظم عمران خان سے چینی وزیر خارجہ نے وفود کے ہمراہ ملاقات کی۔ ملاقات میں خطے کی مجموعی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ اس کے علاوہ پاکستان اور چین کے درمیان تعلقات کی مضبوطی سمیت علاقائی امور پر بحث کی گئی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں چین کے سفارتکار زاؤ جینگ نے اقتصادی راہداری کے تحت ترقیاتی منصوبوں کی رفتار پر اطمینان کا اظہار کیا ہے اور بتایا کہ چین کا پاکستان میں مختلف ترقیاتی منصوبوں میں $1 ارب کی سرمایہ کاری کا منصوبہ ہے۔ نیوز رپورٹ کے مطابق ویمن چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے وفود سے گفتگو کرتے ہوئے چین کے سفارتکار نے کہا ہے کہ پاک چین فری ٹریڈ ایگریمنٹ کے دوسرے مرحلے کو اکتوبر میں حتمی شکل دی جائے گی، جس کے باعث زرعی مصنوعات اور سمندری غذا سمیت 90% برآمدات پر کوئی ڈیوٹی نہیں ہوگی۔ ان کا کہنا تھا کہ مارکیٹ کی رسائی پاکستان کی برآمدات میں $500 ملین کا اضافہ کرے گی، جو کہ باہمی تجارت کے خلا کو بھی کم کرے گی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں مقبوضہ کشمیر میں بھارت کی جانب سے کرفیو اور لاک ڈاؤن کو مسلسل 35 روز ہو گئے ہیں، جبکہ قابض انتظامیہ نے وادی میں محرم الحرام کے جلوس پر بھی پابندی عائد کر دی۔ وادی میں مسلسل 35ویں روز بھی انٹرنیٹ سمیت مواصلاتی رابطے منقطع، حریت قیادت اور سیاسی رہنما بدستور گھروں اور جیلوں میں بند ہیں۔ پابندی کے باوجود گزشتہ روز سری نگر میں 7 محرم الحرام کا جلوس نکالنے والے عزاداروں پر بھارتی فورسز نے پیلٹ گنوں سے فائرنگ کی اور آنسو گیس کی شیلنگ کی، جس سے متعدد عزادار زخمی ہو گئے۔ بھارتی فورسز نے جلوس کی کوریج کرتے ہوئے صحافیوں پر بھی تشدد کیا اور ان کے کیمرے توڑ دیے۔ بھارتی فورسز کے تشدد سے 4 صحافی زخمی ہو گئے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں امریکی جاسوس ادارے CIA کے سابق عہدیدار نے دعویٰ کیا ہے کہ 11 ستمبر کے دہشت گرد حملوں سے صرف 2 دن قبل روس کے صدر ولادیمیر پوٹن نے امریکی صدر جارج W بش کو فون کر کے ممکنہ حملے کی اطلاع دی تھی۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق CIA کے سابق اینالسٹ جارج ویبی کی کتاب کی تقریب کی رونمائی ہوئی۔ کتاب میں انہوں نے انکشاف کیا کہ صدر پیوٹن نے صدر بش کو حملے سے 2 دن قبل فون کیا تھا اور انہیں بتایا تھا کہ روسی انٹیلی جنس نے دہشت گردوں کے ایسے منصوبے کا پتہ لگایا ہے اور بات چیت ٹریس کی ہے، جس کے مطابق منصوبے کی منصوبہ بندی طویل عرصے سے افغانستان میں ہو رہی ہے اور اس منصوبے پر بس عمل ہونے والا ہے۔ CIA کے سابق عہدیدار کی جانب سے اپنی کتاب میں کیا جانے والا انکشاف ظاہر کرتا ہے کہ 11 ستمبر 2001 کے حملے سے قبل واشنگٹن کو مسلسل خبردار کیا جا رہا تھا۔ خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں بھارت کا چاند مشن ناکام ہونے پر امریکہ کی خلائی ایجنسی ناسا نے کہا ہے کہ خلا ایک مشکل جگہ ہے، ہم بھارت کی اس کوشش کی تعریف کرتے ہیں، مستقبل میں مل کر ہم اس پر کام کر سکتے ہیں۔ بھارت کا چاند مشن چندریان ناکام ہونے پر امریکہ کی خلائی ایجنسی ناسا کا رد عمل سامنے آیا ہے۔ ناسا نے اپنے ٹویٹر پیغام میں کہا ہے کہ خلا ایک مشکل ترین جگہ ہے، ہم چاند کے جنوبی پول پر جانے کی بھارت کی اس کوشش کی تعریف کرتے ہیں، آپ نے ہمیں اپنے سفر سے متاثر کیا اور مستقبل میں مل کر ہم اس پر کام کر سکتے ہیں۔ واضح رہے کہ جمعہ کے روز بھارتی ماہرین چاند کی سطح پر لینڈنگ کی کوشش کرنے والے روبوٹ خلائی جہاز وکرم سے رابطہ کھو بیٹھے۔ بھارتی میڈیا کے مطابق چاند پر پہنچنے کا منصوبہ بالکل درست سمت کی جانب جا رہا تھا۔ این لینڈنگ کے وقت اور چاند کی سطح سے محض 2 کلومیٹر کی دوری پر خلائی جہاز کا کنٹرول پینل سے رابطہ منقطع ہو گیا اور وہاں پر بیٹھے بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی سخت مایوسی کے عالم میں اٹھ کر چلے گئے۔ جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی، مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان آرمی پائندہ باد۔